जब दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड को छूता है तो हम सब आमतौर पर साए की तलाश में भागते हैं। जी। लेकिन जरा उस कपास के पौधे का तसव्वुर करें जिसके पांव जमीन में जकड़े हैं। हाँ, और वो खुले आसमान तले आग बरसाते सूरज का सीधा मुकाबला कर रहा होता है। बिल्कुल। इस कड़कती धूप में ये महज एक गर्म दिन नहीं होता, बल्कि पौधे के लिए बकाया की एक खामोश और हौलनाक जंग होती है। आज के इस तफसीली जायजे में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि जब गर्मी इतनी बढ़ जाए तो पौधे के अंदर आखिर चल क्या रहा होता है। जी, और उससे भी अहम बात ये कि हमारी जदीद साइंस इस इमरजेंसी में पौधे को झुलसने से कैसे बचा सकती है। सही। इस मकसद के लिए आज हम JQ ग्लोबल एग्रीकल्चर की फराहम करदा एक इंतहाई अहम और हंगामी रिसर्च पर गौर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है कॉटन हीट वेव स्ट्रैटेजी 2026। ये स्ट्रैटेजी वाकई वक्त की अहम ज़रूरत है। इसको प्रेजेंट करने वाले सीनियर सॉइल साइंटिस्ट मोहम्मद जावेद कमर हैं और उन्होंने इसे एक आम गाइड के तौर पर नहीं बल्कि एडवांस्ड एग्रोनॉमिक हीट डिफेंस के तौर पर पेश किया है। मतलब ये मौसम के खिलाफ एक मुकम्मल साइंस पर मबनी दिफाई निज़ाम है। बिल्कुल सही। इसका असल हदफ साल 2026 में कपास की ज्यादा से ज्यादा पैदावार हासिल करना है और इनका मिशन किसानों को जदीद साइंटिफिक बुनियादों पर बख्तियार बनाना है ताकि वो इस गर्मी का मुकाबला कर सकें। वाकई ये एक बड़ा मिशन है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है अंडरस्टैंडिंग हीट स्ट्रेस। मुझे इसमें थोड़ी दिलचस्पी है। जब गर्मी इस हद तक बढ़ जाती है तो पौधे की फिजियोलॉजी पर क्या असर पड़ता है? बज़ाहिर तो वो वैसा ही लग रहा होता है। बज़ाहिर ज़रूर ठीक लगता है लेकिन अंदर एक तबाही मची होती है। शदीद गर्मी पौधे के रोज़मर्रा के मेटाबॉलिज्म को बुरी तरह मुतासिर करती है। जो उसकी खुराक बनाने का अमल जिसे हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं वो शदीद सुस्त पड़ जाता है। अच्छा, खुराक बनना कम हो जाती है। जी हाँ, और दूसरी तरफ सांस लेने का अमल यानी रेस्पिरेशन वो बहुत तेज हो जाता है। आप इसकी मिसाल एक मैराथन रनर से लें। वो अपनी मंजिल पर पहुंचने के बजाय अब सिर्फ ट्रैक पर गिरने से बचने की कोशिश कर रहा होता है। यानी नया माल बनना बंद और पौधा अपनी ही महफूज की हुई खुराक को जिंदा रहने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। बिल्कुल, उसकी तमाम तर तवानाई फूल या फल बनाने के बजाय सिर्फ अपने सर्वाइवल पर लग जाती है और नशोनुमा वहीं रुक जाती है। ये तो वाकई शिद्दत वाली बात है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है क्रिटिकल टेम्परेचर्स। हमारे यहाँ तो गर्मियों में 40 डिग्री आम सी बात है, तो ये पौधे के लिए कितना बड़ा मसला है? 40 डिग्री दरअसल वो लाइन है जहां से खतरा शुरू होता है। इस दर्जे हरारत पर आते ही पौधे का तवलीदी निज़ाम यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम फौरी दबाव का शिकार हो जाता है। यानी फूल और फल का निज़ाम। जी बिल्कुल। गर्मी की इस शिद्दत से फूल, गुड्डी और छोटे टिंडे तेजी से गिरने लगते हैं और जो टिंडे किसी न किसी तरह बच भी जाते हैं वो पूरी तरह नशोनुमा नहीं पाते। तो उससे रुई की क्वालिटी भी गिर जाती होगी। हाँ, और मुसलसल हीट वेव फसल की पैदावारी सलाहियत को मुस्तकिल तौर पर नुकसान पहुंचाती है। अगर 40 डिग्री पर यह तबाही शुरू होती है तो 45 डिग्री पर क्या सूरत हाल होगी? वहां तो पौधा बिल्कुल ही हार मान लेता होगा। चलिए देखते हैं बचाव कैसे हो। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है इरिगेशन मैनेजमेंट। पानी का आमतौर पर क्या किरदार है इसमें? पानी सबसे अहम है लेकिन उसको देने का तरीका बदलना पड़ता है। हीट वेव के दौरान वक्फे वक्फे से हल्की आपाशी करनी चाहिए। आम गलती ये होती है कि लोग एक ही दफा बहुत ज्यादा पानी भर देते हैं। जिसे वाटरलॉगिंग कहते हैं। जी, उससे फसल मजीद दबाव का शिकार हो जाती है। मुसलसल और हल्की नमी रखने से पौधे के इर्द गिर्द का माइक्रोक्लाइमेट ठंडा रहता है। इसकी मिसाल वैसी ही है जैसे प्याज की शिद्दत में यकदम बहुत सारा पानी पीने के बजाय थोड़ा थोड़ा पानी पीना ज्यादा फायदेमंद है। इससे स्ट्रेस वाली जड़ों के लिए खुराक लेना आसान हो जाता होगा। आपने बिल्कुल सही समझा। जड़ों को आराम से पानी मिलता रहता है। अच्छा, अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है इवनिंग इरिगेशन। पानी तो हम थोड़ा थोड़ा दे रहे हैं, लेकिन क्या दिन के वक्त पानी देना नुकसानदेह हो सकता है? बहुत ज्यादा नुकसानदेह।
ریسرچ کہتی ہے کہ شدید گرمی میں ہمیشہ شام یا رات کے وقت آبپاشی کی جائے۔ دن کی شدید گرمی میں اگر ہم پانی دیتے ہیں تو زمین میں موجود آکسیجن خطرناک حد تک ختم ہو جاتی ہے۔ مطلب آکسیجن اڑ جاتی ہے؟ جی، اور آکسیجن کی کمی سے جڑوں کا سانس گھٹتا ہے، جسے سفوکیشن کہتے ہیں، اور پودا فوری طور پر شوک یا صدمے میں چلا جاتا ہے۔ اوہ، تو شام کی آبپاشی صرف ایک مشورہ نہیں بلکہ جڑوں کو دم گھٹنے سے بچانے کا ایک واحد سائنٹیفک طریقہ ہے۔ بالکل، رات کی آبپاشی سے جڑیں آسانی سے سانس لیتی ہیں اور پانی جذب کرنے کا عمل بہت بہتر ہوتا ہے۔ زبردست معلومات ہے یہ۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے موئسچر کنزرویشن۔ زمین میں پانی بچا کر رکھنے کی کیا حکمت عملی ہے؟ اس میں سب سے پہلے تو ملچنگ آتی ہے، یعنی گھاس پھوس کی تہ بچھانا تاکہ زمین کی نمی برقرار رہے، اور کاشت سے پہلے ڈبل رونی کرنے سے زمین میں نمی کا ایک گہرا ذخیرہ بن جاتا ہے۔ یعنی زمین ایک سپنج کی طرح پانی محفوظ کر لیتی ہے۔ ہاں، اور اس کے ساتھ ساتھ پانی چرانے والی جڑی بوٹیوں کو پینڈی میتھیلن 28% EC سے بروقت ختم کرنا بہت اہم ہے۔ زمین کو نرم رکھیں تاکہ جڑیں ٹھنڈی اور گہری تہوں تک پھیل سکیں۔ صحیح، جڑی بوٹیاں تو اس کڑے وقت میں فصل کے پانی پر دھاکہ ڈالتی ہیں۔ ان کا خاتمہ اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے فولیئر سپریز۔ یہ سپرے والا کیا چکر ہے؟ کیا پودے کو ہم ڈرپس لگا رہے ہیں؟ آپ اسے ایمرجنسی ڈرپ ہی سمجھ لیں۔ پودے کی قوت مدافعت بڑھانے کے لیے پوٹاشیم نائٹریٹ 2% کا فولیئر سپرے بڑا اثردار ہے۔ اس کے علاوہ حفاظتی نظام کو تیز کرنے کے لیے بائیو اسٹیمولنٹس کا استعمال بھی تجویز کیا گیا ہے۔ تو سپرے کا فائدہ یہ ہے کہ خوراک فوراً جذب ہوتی ہے اور کمزور جڑوں پر بوجھ نہیں پڑتا۔ بالکل، جڑیں پہلے ہی دباؤ میں ہیں، اور یاد رہے کہ یہ سپرے ہمیشہ صبح کے ٹھنڈے اوقات میں ہی کیا جائے۔ پوٹاشیم نائٹریٹ کا یہ 2% سپرے پودے کے خلیوں میں پانی کے دباؤ یعنی ٹرجیڈیٹی کو برقرار رکھنے میں جادوئی کردار ادا کرتا ہے۔ واقعی جادوئی بات ہے۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے بینیفٹ آف پوٹاش سپریز۔ پوٹاش کس طرح سے ان مساموں کو یا پانی کو کنٹرول کرتی ہے؟ دیکھیں، پتوں کی سطح پر چھوٹے مسام ہوتے ہیں جنہیں سٹوماٹا کہتے ہیں۔ ان کو کھولنے اور بند کرنے میں پوٹاش کا سب سے اہم کردار ہے۔ تو شدید گرمی میں پوٹاش کیا کرتی ہے؟ گرمی میں یہ پتوں سے پانی کے غیر ضروری اخراج کو کم سے کم کرتی ہے، یعنی ٹرگر پریشر کو مینٹین رکھتی ہے تاکہ پودا مرجھائے نہیں، اور بننے والے ٹینڈے تک کاربوہائیڈریٹس یعنی خوراک کی ترسیل کو بہتر بناتی ہے۔ مطلب پوٹاش پودے کے پانی کے خزانوں کا وہ چوکیدار ہے جو ضرورت کے بغیر دروازے نہیں کھلنے دیتا۔ بہت خوب۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے یوز آف سیلیسلک ایسڈ۔ یہ سیلیسلک ایسڈ تو شاید ڈسپرن وغیرہ میں ہوتا ہے نا؟ ہاں، وہی کمپاؤنڈ ہے۔ کپاس کے لیے یہ ایک دباؤ کم کرنے والے طاقتور ہارمون کا کام کرتا ہے۔ جب گرمی کا دباؤ ہوتا ہے تو خالیوں پر زیادہ درجہ حرارت کے زہریلے یعنی ٹاکسک ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ یہ ان کو زائل کرتا ہے۔ اچھا، اور یہ پودے کو زندہ کیسے رکھتا ہے؟ یہ اصل میں ہیٹ شاک پروٹینز کی پیداوار بڑھاتا ہے۔ یہ پروٹینز پودے کو اندرونی تباہی سے بچاتے ہیں اور مسلسل دھوپ کی وجہ سے پتوں کو وقت سے پہلے بڈھا ہونے سے روکتے ہیں۔ تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پودے کے لیے ایک طرح کی پین کلر یا ڈسپرین ہے جو اسے شدید دباؤ میں پرسکون رکھتی ہے؟ جی ہاں، آپ اسے بالکل ایسی ہی ایک پین کلر سمجھ سکتے ہیں۔ دلچسپ۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے پروٹیکٹنگ فلاورنگ۔ اب پھولوں کی بات کرتے ہیں۔ شدید گرمی کا پولن پر کیا اثر ہوتا ہے؟ دوپہر کی لو پولن کو بالکل نکارا یعنی سٹیریلائز بنا دیتی ہے۔ جب پولن ہی مر گیا تو پھول بے ثمر رہ جاتے ہیں، ان سے کچھ نہیں بنتا۔ تو اسے کیسے بچایا جائے؟ اس کے لیے فصل کے اندر مناسب نمی رکھنا لازمی ہے تاکہ پھول فرٹیلائزیشن کے لیے تر و تازہ رہیں۔ فصل کی چھتری جسے کینوپی کہتے ہیں، اس کے اندر کا درجہ حرارت کم رکھنے سے پولن ٹیوب کی کارکردگی برقرار رہتی ہے۔ ہاں، اگر پولن مر گیا تو پھول صرف ایک خوبصورت دکھاوا رہ جائے گا۔ چھتری کو ٹھنڈا رکھنا اس لیے اہم ہے کیونکہ ابتدائی پھولوں کو گرنے سے بچانا ہی پیداوار کی ضمانت ہے۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں جس کا عنوان ہے ریڈیوسنگ بال ڈراپ۔
जब गर्मी में फूल और तंदे गिरने लगते हैं तो उन्हें कैसे रोका जाए? इस स्टेज पर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का स्प्रे इंतहाई ज़रूरी है। नशोनुमा के हार्मोन्स बनाने और फल को गिरने से रोकने के लिए जिंक 71% का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। और इसके साथ शायद सल्फर का भी किरदार है? सल्फर का इस्तेमाल किया जाता है। ये अनासर पौधे की शाखों को मजबूत बनाकर गुड्डी और टिंडे को गिरने से रोकते हैं। यानी जिंक वो गोंद या ग्लू फराहम कर रहा है जो इस शदीद मौसम में फल को शाखों के साथ मजबूती से चिपकाए रखता है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है बोरोन स्प्रेज। बोरोन का क्या मकसद है इसमें? बोरान पौधे के खलियों की दीवारों को मजबूत रखने में एक किलीदी किरदार अदा करता है। जब दर्जा हरारत बढ़ता है तो ये पौधे के अंदर वाले टिश्यूज को तबाह होने से बचाता है। और बीज पर इसका क्या असर है? ये पॉलन उगने और टिंडे के अंदर बीज की कामयाब नशोनुमा के लिए इंतहाई अहम है। बेहतरीन नताइज के लिए तजवीज़ करदा बोरॉन 20% का इस्तेमाल करना चाहिए। इसकी मिसाल हम ऐसे ले सकते हैं कि बोरॉन खालियों की इमारत में सरिये या रीबार का काम करता है जो उसे शदीद गर्मी में गिरने से बचाता है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है मैनेजिंग डेड हार्ट्स। ये डेड हार्ट सुनने में बड़ा खतरनाक लगता है। ये क्या बीमारी है? ये दरअसल शदीद पानी की कमी की आखिरी स्टेज है। इसमें पौधे का मरकजी तना सूख कर गिरने लगता है जिसे हम डेड हार्ट कहते हैं। ये पानी जज्ब करने और पत्तों से बुखारात बनने में शदीद अदम तवाजुन की वजह से होता है। मतलब पानी निकल ज्यादा रहा है और मिल्क कम रहा है। बिल्कुल। इसलिए दोपहर के वक्त मुरझाव की इब्तिदाई अलामात देखने के लिए फसल का बाकायदा मुआयना यानी स्काउटिंग जरूरी है, और अगर ऐसी अलामत मिले तो फौरी हंगामी आबपाशी करनी चाहिए। तो यानी डेड हार्ट महज मुरझाना नहीं है, ये पौधे के अंदर के वैस्कुलर सिस्टम का फेल हो जाना है जिसे सिर्फ इमरजेंसी आबपाशी से रोका जा सकता है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है सॉइल एरेशन। आमतौर पर किसान गर्मी में गोदी करते हैं जमीन नरम करने के लिए। इस पे क्या राय है? रिसर्च इससे सख्ती से मना करती है। शदीद गर्मी की लहर के दौरान गहरी गोदी यानी होइंग करने से बचना चाहिए। जमीन को छेड़ने से नाजुक जड़ें सीधा इंतहाई गर्म हवा की जद में आ जाती हैं। इससे जमीन की नमी भी तो उड़ जाती होगी। जी बिल्कुल, गहरी तहों से नमी बहुत तेजी से उड़ जाती है। अगर जड़ी बूटियों का मसला नागुजीर हो तो इंतहाई एहतियात से ग्लाइफोसेट का डायरेक्टेड स्प्रे करें। हम बाज़-औक़ात कुछ ना करना यानी गोडी ना करना गलत कदम उठाने से बहुत बेहतर होता है। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है इंटरक्रॉपिंग बेनिफिट्स। क्या फसलों को मिलाकर लगाने से भी गर्मी में कोई फायदा होता है? हाँ, ये बहुत स्मार्ट हिकमत अमली है। मखलूत काश्त से कपास के छोटे पौधों को आर्जी साया मिल जाता है और साथ लगी ऊंची फसलें झलसा देने वाली गर्म हवा यानी लू को रोकने का काम करती हैं। मतलब एक दीवार बन जाती है। जी, इससे फसल के अंदर का मजमूई माहौल बेहतर होता है और दर्जा हरारत गिर जाता है। बस ये ध्यान रखना है कि साथी फसलें पानी के लिए कपास से ज्यादा मुकाबला ना करें। ऊंची फसलें कपास के लिए एक कुदरती ढाल का काम करती हैं जो लू के हमले को तोड़ देती हैं। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है पोस्ट हीट रिकवरी। जब लू खत्म हो जाए तो फिर क्या करना चाहिए? गर्मी की लहर गुजरते ही बहाली के फौरी इक़दामात इंतहाई ज़रूरी हैं। पौधे के तबाहशुदा टिश्यूज़ की फौरी मुरम्मत के लिए एमिनो एसिड्स का इस्तेमाल करना चाहिए और ज़मीन में जमा होने वाले नमकियात को धोने के लिए आबपाशी का मामूल बहाल करें। यानी लाइन पर लाने के लिए। हाँ, और बाकिया सीज़न की पैदावार का अंदाज़ा लगाने के लिए बचे हुए टेंडे का गौर से जायज़ा लें। तो क्या इसका मतलब ये है कि खतरा टलने के बाद भी पौधे को कुछ दिन आईसीयू जैसी निगहदाश्त की जरूरत होती है? बिल्कुल, पौधा फौरन नॉर्मल नहीं होता, उसे सपोर्ट चाहिए होती है। सही। अब हम अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं जिसका उन्वान है यूरिया एप्लीकेशन एडजस्टमेंट्स। खाद वगैरह का इस्तेमाल हीट वेव में कैसा होना चाहिए? शदीद गर्मी के दिनों में ज्यादा नाइट्रोजन यानी यूरिया का इस्तेमाल बिल्कुल रोक देना चाहिए। ज्यादा यूरिया से पौधा नरम और रसीला हो जाता है जो गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मतलब नरम पत्ते जल्दी झुलस जाते हैं। जी हाँ, नाइट्रोजन की ज्यादती पौधे में पानी की तलब को भी खतरनाक हद तक बढ़ा देती है।
جب پانی پہلے ہی کم ہو تو اسے مزید پیاسا کرنا غلطی ہے۔ یوریا کی اگلی قسط دینے کے لیے درجہ حرارت گرنے یا بارش کا انتظار کریں۔ یعنی ہیٹ ویو کے دوران نائٹروجن دینا آگ پر تیل چھڑکنے کے مترادف ہے۔ پودا نرم اور حد سے زیادہ پیاسا ہو کر جلد مرجھا جائے گا۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں، جس کا عنوان ہے مانیٹرنگ ویدر الرٹس۔ موسم کی پہلے سے اطلاع کتنی اہم ہے؟ موسم کی پیشگی نگرانی آپ کے دفاع کی سب سے پہلی لکیر ہے۔ آپ پاشی کو ترتیب دینے کے لیے ہیٹ ویو کا کم از کم 3 سے 5 دن پہلے اندازہ لگانا ضروری ہے۔ تو اس کے لیے کوئی اپڈیٹس کا ذریعہ؟ علاقائی اور درست پیشگوئی وارننگز کے لیے JQ گلوبل کی اپڈیٹس استعمال کرنی چاہیے، اور اپنے سپرے کا شیڈیول آنے والے ہفتے کی موسمی پیشگوئی کو سختی سے مد نظر رکھ کر بنانا چاہیے۔ جدید زراعت میں موسم کی خبر رکھے بغیر کھیت میں اترنا ایسے ہی ہے جیسے طوفان میں آنکھیں بند کر کے جہاز اڑانا۔ اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں، جس کا عنوان ہے کمیونٹی ایکسپیرینس۔ آپس میں تجربات بانٹنا کتنا فائدہ مند ہے؟ گرمی کو شکست دینے والے ترقی پسند کسانوں کی کامیابیوں سے سیکھنا بہت اہم ہے۔ مقامی اقسام کی برداشت کے بارے میں جب ہم مشترکہ علم بانٹتے ہیں تو نقصانات سے بچا جا سکتا ہے۔ جیسے ہم نے شام کی آبپاشی کی بات کی تھی۔ جی بالکل، شام کی آبپاشی کے رجحان نے ہی مقامی کمیونٹی کو لاکھوں کے نقصان سے بچایا ہے۔ آپ کے کھیت کا مقامی ڈیٹا ہماری مستقبل کی زرعی حکمت عملی کو بہتر بناتا ہے۔ واقعی زراعت تنہا پرواز کا نام نہیں، کمیونٹی کا مشترکہ تجربہ اور ڈاٹا پورے علاقے کی فصل کو بچانے کی کنجی ہے۔ اب ہم اگلی اور اپنی آخری سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں، جس کا عنوان ہے کنکلوژن۔ ان تمام باتوں کا نچوڑ یہی ہے کہ گرمی کی لہر تو آنی ہی ہے، یہ یقینی ہے، لیکن اگر ہم بہترین حکمت عملی اپنائیں تو فصل کا نقصان روکا جا سکتا ہے۔ صحیح۔ اپنی 2026 کی فصل کو محفوظ بنانے کے لیے کسان ان جدید اقدامات پر عمل کریں، اور مسلسل ماہرانہ رہنمائی کے لیے JQ گلوبل ایگریکلچر کو سبسکرائب کریں۔ واقعی وقت پر اقدامات اور سائنٹیفک علم سے 45 ڈگری کی اس جان لیوا گرمی میں بھی فصل کو بچایا جا سکتا ہے۔ گھبرانے کے بجائے ہمیں منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ ویسے اس سوال پر آنے سے پہلے واٹس ایپ نمبر بھی بتا دیں۔ جی، مزید معلومات کے لیے ہم سے فوراً واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ نمبر ہے +92 349 984 1886۔ زبردست۔ تو آخری سوال جو میرے ذہن میں ہے، موسمیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر کیا مستقبل میں 45 یا 50 ڈگری سینٹی گریڈ ایک عام معمول بن جائے گا؟ یہ ایک بہت ہی فکر انگیز سوال ہے، اور اگر واقعی ایسا ہے تو کیا ہمیں صرف زرعی طریقوں پر انحصار کرنا ہوگا؟ میرا ماننا ہے کہ شاید کپاس کے جینیٹکس کو ہی مکمل طور پر بدلنے کا وقت آ گیا ہے تاکہ وہ خود اس گرمی کا مقابلہ کر سکے۔ بالکل، یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ انہی تفصیلات کے ساتھ ہم اس ڈیپ ڈائیو کو ختم کرتے ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں www.jqglobal.official.com اور ان کا واٹس ایپ نمبر جو دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں +92 349 984 1886۔ بہت شکریہ۔